अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको अपने चैनल जर्नल नॉलेज विद मुजाहिद में दिल की अथाह गहराइयों से खैर मकदम है। यहाँ आपको मिलेंगी हैरत अंगेज मालूमात, दिमाग को चैलेंज करने वाली पहेलियाँ और दिलचस्प सवालात जो आपके इल्म को नया आसमान देंगी। तैयार हो जाइए एक ऐसा सफ़र शुरू करने के लिए जहाँ हर वीडियो आपको हैरान कर देगी। आज ही सब्सक्राइब कीजिए और अपने इल्म का दायरा वसी कीजिए। वो कौन सी चीज़ है जिसका जिस्म नहीं मगर फिर भी चलती है और हमें खबरदार भी करती है? जवाब है वक़्त। ऐसी चीज़ बताएं जो बगैर किसी आवाज़ के आती है और ले जाती है सब कुछ। जवाब है मौत। वो कौन सी चीज़ है जिसका जिस्म नहीं पर रोशनी देती है? दुरुस्त जवाब है बिजली। वो कौन सी चीज़ है जिसकी कोई आँख नहीं मगर फिर भी देखती है और जिस्म नहीं और महसूस करती है? जवाब है दिमाग। वो कौन सी चीज़ है जो बगैर पर के उड़ती है, बगैर हाथ के चलती है? जवाब है सोचें। वो कौन सी चीज़ है जिसके पर नहीं मगर दूर दूर तक फैल जाती है? जवाब है खुशबू। वो कौन सी चीज़ है जिसकी ज़बान नहीं पर बात करती है और कोई जिस्म नहीं मगर लोगों को महसूस होती है? जवाब है खामोशी। एक ऐसी चीज़ जिसके पैर नहीं मगर हर तरफ घूमती है? जवाब है हवा। वो कौन सी चीज़ है जिसका दिमाग नहीं पर सब कुछ समझती है? जवाब है कंप्यूटर। वो कौन सी चीज़ है जिसका जिस्म नहीं मगर पूरे आलम को रोशन कर देती है? जवाब है सूरज की रोशनी। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसका वजन नहीं पर सबको महसूस होती है? जवाब है खुशी। वो कौन सी चीज़ है जो हमें कुछ नहीं देती मगर इसके बगैर हम कुछ भी नहीं कर सकते? जवाब है एतमाद। वो कौन सी चीज़ है जो खामोशी से चलती है मगर सबको सुनाई देती है? जवाब है हवा की आवाज़। वो कौन सी चीज़ है जो नज़र तो नहीं आती पर इंसान को जिंदगी देती है? जवाब है ऑक्सीजन।
ایسی کون سی چیز ہے جس کا آغاز بھی ہے اور اختتام بھی، پر کسی نے اس کو نہیں دیکھا؟ جواب ہے وقت۔ ایک ایسی چیز بتائیں جس کے پیر نہیں ہیں مگر انسان کو لے کر جاتی ہے۔ جواب ہے خیال۔ ایسی کون سی چیز ہے جس کی آواز نہیں مگر لوگوں کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے؟ جواب ہے خاموشی۔ وہ کون سی چیز ہے جو ہمیں پناہ دیتی ہے مگر اسے ہم دیکھ نہیں سکتے؟ جواب ہے سکون۔ ایسی کون سی چیز ہے جو انسان کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی مگر خود زندہ نہیں ہے؟ جواب ہے امید۔ وہ کون سی چیز ہے جس کی کوئی آواز نہیں مگر سب کو سنائی دیتی ہے؟ جواب ہے دل۔ وہ کون سی چیز ہے جس کا وزن نہیں پر بہت بھاری محسوس ہوتی ہے؟ جواب ہے یادیں۔ ایسی کون سی چیز ہے جس کا جسم نہیں مگر روح کو سکون دیتی ہے؟ جواب ہے دعا۔ ایسی کون سی چیز ہے جو خاموش ہے مگر سب کو چیخنے پر مجبور کر دیتی ہے؟ جواب ہے تکلیف۔ وہ کون سی چیز ہے جس کا آغاز ہم سے ہے مگر اختتام نہیں؟ جواب ہے علم۔ وہ کون سی چیز ہے جو نظر نہیں آتی پر ہر ایک کے دل کو چھو جاتی ہے؟ جواب ہے محبت۔ وہ کون سی چیز ہے جسے کوئی نہیں پکڑ سکتا مگر سب اس کا پیچھا کرتے ہیں؟ جواب ہے خواب۔ ایسی کون سی چیز ہے جو انسان کے دل سے نکلتی ہے مگر نظر نہیں آتی؟ جواب ہے محبت۔ وہ کیا چیز ہے جو ہر کسی کے پاس ہے پر لوگ اس کی کمی کا رونا روتے ہیں؟ جواب ہے پیسے کی ضرورت۔ ایک ایسی چیز جو دل کو خوش کر دیتی ہے مگر کبھی نظر نہیں آتی ہے؟ جواب ہے تعریف۔ وہ کون سی چیز ہے جو ہمیشہ انسان کے ساتھ رہتی ہے مگر کبھی نظر نہیں آتی؟ جواب ہے سایہ۔